हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज मेरे पास आपके लिए बड़ी खबरें हैं। एक खबर का ताल्लुक मियां नवाज शरीफ की ज़ात से है और उनके वीज़े की एक्सटेंशन से है, जबकि दूसरी खबर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खुशखबरी है, जिसका फैसला गुज़श्ता दिनों बरतानवी वज़ीर ख़ारजा के दौरा पाकिस्तान के दौरान किया गया। इससे पहले कि ये ब्रेकिंग न्यूज़, ये बड़ी खबर और नवाज शरीफ की पाकिस्तान हवालगी और उनके वीज़े की एक्सटेंशन के मनसूख किए जाने के बारे में आपको बताऊं, एक और अहम खबर से आपको आगाह कर रहा हूं कि आज वादी पंजशीर में तालिबान ने मुकम्मल तौर पर अपना कंट्रोल संभाल लिया है। लेकिन इसके साथ साथ वहाँ एक अफसोसनाक वाक़या भी हुआ कि जिसके नतीजे में कई तालिबान की शहादतें हुई। लेकिन जैसा कि आप सब जानते हैं कि तालिबान की इस फतह के साथ साथ भारत जो है वो अब बड़ी परेशानी में मुब्तला है और मोदी सरकार ये समझ सकती है कि पाकिस्तान ने 6 सितंबर और 7 सितंबर 1965 को जो भारत को शिकस्त दी थी, इबरतनाक शिकस्त, और आज जब आप प्रोग्राम देख रहे हैं यौम फ़ज़ाइया भी है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस दिन जब लाहौर की फ़ज़ाओं में दुश्मन के त्यारे आते थे तो पाकिस्तान के जांबाज त्यारे जब उनको हंट करने के लिए फ़ज़ा में बुलंद होते थे तो लाहौर के शहरी जिंदा दालाने लाहौर अपनी घरों की छतों पर खड़े होकर तालियां बजाकर बो काटा के नारे लगाया करते थे। तो आज 7 सितंबर को भी अफगानिस्तान में भारत का बो काटा हो गया है और उसकी पतंग, जो कटी हुई पतंग है, वो दर बदर की ठोकरें खाती नजर आ रही है। और उस गासबाना कब्जा जो कि भारत ने अफगानिस्तान पर एक तरह से किया हुआ था, एक कब्जा ही था, वो भी चूंकि उनकी कठपुतली हुकूमत जो थी अफगानिस्तान की वो भारत नवाज थी, तो आप उसको एक तरह से कब्जा भी कह सकते हैं। तो वो आज 7 सितंबर को मुकम्मल फतह की सूरत अख्तियार करता जा रहा है। अब आते हैं अपने असल मौजू की जानिब। बीमार शरीफ नवाज शरीफ, जिनके बारे में कहा करता हूँ सारा टब्बर चोर है, उसके सरबराह जो है उनके वीज़े की जो एक्सटेंशन उन्होंने दायर कर रखी है वो मेडिकल वीज़ा था। 4 हफ्ते की तातील पर, 4 हफ्ते की छुट्टी पर, 4 हफ्ते की अंग्रेजी में जिसको कहते हैं हॉलीडे पर, बीमार बनकर, जैली बीमार बनकर वो बरतानिया आए थे, लेकिन वापस जाने का नाम ही नहीं ले रहे और मुख्तलिफ हेलो बहानों से अपने वीज़े की तौसीक चाहते थे। लेकिन यहाँ एक अहम खबर से आपको आगाह करूँ, अंदरूनी कहानी ये है वज़ीर ख़ारजा बरतानिया के पाकिस्तान के दौरे की, कि वहाँ पर उनकी मुलाकातों में वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान और आला हुकाम के साथ जो मुलाकातें हुई हैं और उसमें ये पैगाम उनको दिया गया कि मियां नवाज शरीफ के वीज़े को फौरी तौर पर मनसूख किया जाए, क्योंकि वो अदालतों के मफरूर हैं और उनको पाकिस्तान आकर अदालतों का सामना करना चाहिए। जिस पर वज़ीर ख़ारजा बरतानिया ने भी आमादगी जाहिर की और ये इशारे दिए जो कि मुस्बत इशारे थे कि पाकिस्तान के साबिक नाहल वज़ीर आज़म जो बरतानिया में छुपे हुए हैं, ना तो सियासी पनाह लेते हैं और ना ही पाकिस्तान जाने का कोई अंदिया देते हैं, अपने वीज़े की एक्सटेंशन चाहते हैं। इस सिलसिले में बरतानवी हुकूमत ने मुस्बत इशारे दिए और ये उम्मीद की जा रही है, बल्कि मैं आपको यहाँ एक ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ कि सितंबर के महीने में ये वीज़ा एक्सटेंशन की दरख्वास्त पूरी तरह से रिजेक्ट कर दी जाएगी और मियां नवाज शरीफ को पाकिस्तान जाना ही पड़ेगा। और इसके साथ साथ चूँकि अब हालात बहुत बदल चुके हैं, वज़ीर ख़ारजा बरतानिया ने जब इमरान खान से मुलाकात की तो उन्होंने ये भी अंदिया जाहिर किया कि अमेरिका जो है वो अब सुपर पावर नहीं रहा, तो वो क्या ये चाहते हैं अब पाकिस्तान से, इस बात पर भी उन्होंने इशारे दिए और पाकिस्तान किस इत्तेहाद का हिस्सा बनने जा रहा है ये भी एक अहम खबर है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चले जाएं कि आज चौधरी निसार जो है
انہوں نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونے جا رہے ہیں۔ کیا ان کی اس شمولیت سے وزارت اعلیٰ پنجاب کو بھی کوئی خطرہ پیدا ہوگا، اور عثمان بزدار جو عمران خان کے چہیتے اور پسندیدہ وزیر اعلیٰ سمجھے جاتے ہیں، کیا اب ان کی جگہ مقتدر قوتوں نے چودھری نثار کو موقع دینے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ یہ بھی ایک اہم خبر ہے۔ آج کی اہم خبروں میں یہ بھی ایک اہم خبر ہے کہ گزشتہ دنوں جو برطانیہ کے وزیر خارجہ نے پاکستان کا دورہ کیا، اس میں یہ بات بھی زیر بحث آئی کہ پاکستان کو ریڈ لسٹ سے کب نکالا جا رہا ہے۔ اور آج میں آپ کو ایک بڑی بریکنگ نیوز دے رہا ہوں، خوشخبری سنا رہا ہوں اوورسیز پاکستانیوں کو، برطانیہ میں بسنے والے پاکستانیوں کو، کہ پاکستان کو اسی مہینے یعنی ستمبر میں ریڈ لسٹ سے نکالا جا رہا ہے، اور امبر لسٹ میں، گرین میں تو نہیں لیکن امبر لسٹ میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ اور اب جو پاکستانی پاکستان سے واپس برطانیہ آئیں گے، ان کو ہوٹل کوارنٹائن نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ وہ اپنے گھر پر ہی ایک 10 روزہ جو ہے وہ سیلف آئسولیشن جو ہے اس میں جائیں گے، اور اس دوران ان کے 2 ٹیسٹ ہوں گے، اور 2 ٹیسٹوں کے بعد اگر ان کی رپورٹ جو ہے وہ نیگیٹو آتی ہے تو پھر تو ان کو کسی قسم کی پابندی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، لیکن اگر وہی رپورٹ مثبت آتی ہے تو پھر ان کو حکومتی قواعد کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ ایک بڑی خوشخبری ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ستمبر کے اسی مہینے میں، یعنی یہ جو ستمبر کا مہینہ بھی چل رہا ہے، اسی مہینے میں پاکستان کو ریڈ لسٹ سے نکالنے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو ایک جو پہلے بھی اپنے ایک پروگرام میں خبر دے چکا ہوں کہ برطانوی حکومت جو ہے وہ عام معافی کی سکیم بھی لے کر آ رہی ہے، اور وہ عام معافی کی سکیم ان لوگوں کے لیے ہوگی جو برطانیہ میں گزشتہ 10 سال سے مقیم ہیں اور ان کے پاس کسی قسم کا پروف موجود ہے کہ وہ 10 سال سے برطانیہ مقیم ہے۔ اس بات کا بھی اصولی طور پر فیصلہ کیا گیا ہے، کیونکہ افرادی قوت کی کمی کی وجہ سے برطانوی معیشت جو ہے وہ اس وقت اس صورتحال کا سامنا کر رہی ہے کہ ان کو افرادی قوت کی ضرورت ہے، اور جو لوگ یہاں پر پہلے سے رہ رہے ہیں، تجویز یہ ہے، ایک اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو لوگ 10 سال سے برطانیہ میں مقیم ہیں اور ان کے پاس کوئی ثبوت ہے، ان کو عام معافی دے دی جائے۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، اس کا نام بلینکٹ سکیم ہوگا، اور اس کو پوری طور پر مشتہر کیا جائے گا، اور جو ہے وہ وکلاء کے ذریعے جو لوگ 10 سال سے یہاں پر برطانیہ میں مقیم ہیں، ان کو جو ان کے قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے ان کو کاغذات دے دیے جائیں گے، یعنی امیگریشن سٹیٹس دے دیا جائے گا۔ یہ 3 خبریں آج میں نے آپ کے گوش گزار کی ہیں۔ ایک میاں نواز، تینوں خبروں کا تعلق ستمبر کے مہینے سے ہے، اور ستمبر کا مہینہ چونکہ آپ بھی جانتے ہیں بڑا ہی خوبصورت سہانا سا موسم ہوتا ہے۔ اس سہانے موسم میں میاں صاحب جو ہیں، جن کو عام طور پہ میں بیمار شریف کہا کرتا ہوں، جیلی بیمار پاکستان لوٹ جائیں گے، پاکستان جانا پڑے گا۔ اگر وہ پاکستان نہیں جاتے تو پھر ان کو سیاسی پناہ ہی لینا پڑے گی، اور لیکن میں یہاں خبر دے رہا ہوں کہ ستمبر کے اسی مہینے میں ان کے ویزا کی درخواست کو یکسر طور پر مسترد کر دیا جائے گا، جس کے اشارے برطانوی وزیر خارجہ نے اپنے حالیہ دورہ پاکستان کے دوران دیے ہیں۔ ریڈ لسٹ سے نکالنے کی خبر اور بیمار شریف کو برطانیہ سے نکالنے کی خبر کامیابی کی علامتیں ہیں، حکومت پاکستان کے لیے بھی اور ان لوگوں کے لیے بھی جو میاں نواز شریف عرف بیمار شریف سارا ٹبر چور کو، یہاں کے سربراہ کو یہاں سے نکالنا چاہتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان کی لوٹی ہوئی دولت واپس کریں۔ اور جیسا کہ کل کے پروگرام میں نے آپ کو خبر دی تھی، اب وہ خود بھی ڈپریشن کا شکار ہے، شدید قسم کے ڈپریشن میں مبتلا ہے۔ آپ نے ان کی شکل دیکھی کہ اپنے نواسے کی شادی والے دن بھی وہ ڈپریشن کا شکار نظر آ رہے تھے، اور جیسا کہ اب ان کو یہ واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ آخر کار ان کو پاکستان جانا پڑے گا۔ اب ان کے پیٹ میں غریبوں کا مروڑ بھی اٹھ رہا ہے، غریبوں کی غربت اور مہنگائی کا مروڑ بھی اٹھ رہا ہے۔ لیکن جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ مہنگائی کا ذمہ دار کون ہے، اور کس نے خزانہ لوٹا، کس نے قرضے لیے اور کون قرضے واپس کر رہا ہے۔ اپنے میزبان امداد حسین شہزاد کو اجازت دیجیے، لیکن اس سے پہلے آپ سے اجازت مانگوں، ہمیشہ کی طرح آپ کے ساتھ مل کر 7 ستمبر کی مناسبت سے
एक भरपूर नारा लगाना चाहता हूं, पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।